अस्सलाम वालेकुम भाइयों बहनों, आज की वीडियो बड़ी अहम होने जा रही है क्योंकि इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान में वो कौन सी चीजें होनी चाहिए जो कि कोई भी सियासी जमात नहीं कर रही। आज के दौर में अगर आप देखें तो ये अगर हम आज़ाद कश्मीर के एहतजाज को ही देखते हैं तो इसमें वो क्या बातें कर रहे हैं कि जी हमें जी वो आटा सस्ता मिलना चाहिए, हमें जी बिजली फ्री मिलनी चाहिए। या फिर आप मुल्क में किसी भी सियासी पार्टी को देख लें तो क्या बात करेंगे जी टैक्सेस नहीं होने चाहिए, जी ये चीजें सस्ती होनी चाहिए, महंगाई कम होनी चाहिए। लेकिन कोई भी सियासी जमात बशमूल तहरीक इंसाफ, बल्कि मेरे ख्याल से ये जो बातें थी ये तहरीक इंसाफ को करनी चाहिए थी, लेकिन वो तो बिल्कुल ही बाकियों से भी उनका बेड़ा गर्क हो गया है कि कोई भी सियासी जमात ये चीजें अपने मंशूर में नहीं लेकर आती। ये वो चीजें हैं जिनके लिए अगर अवाम सड़कों पर निकले और एहतजाज करे तो मुझे कम से कम बतौर पाकिस्तानी समझ आता है कि ये जो 10 काम है ये इस मुल्क में होने चाहिए। वो 10 काम क्या हैं आज मैं आपके सामने लिखने लगा हूं। देखें दोस्तों, पाकिस्तान में जब भी हम गौर करते हैं तो चंद महकमे ऐसे हैं जिनसे बराह रास्त अवाम की बहुत ज्यादा डीलिंग होती है, जिनमें नंबर 1 लेवल पर हमारे सामने क्या आता है, पाकिस्तान की जुडिशरी। इस वक्त पाकिस्तान की अदालतों में 1.86 मिलियन जो उनसे हैं मुकदमे पेंडिंग हैं, इस वक्त पेंडिंग पड़े हुए इतने ज्यादा केसेस। और इनमें से बहुत से केसेस ऐसे हैं जिनमें हो सकता है कि अगर कोई जज वाकईतन काम करें तो 1 या 2 दिन में इनका सोल्यूशन निकल आता है। लेकिन क्या हो रहा है कि ये मुकदमे पेंडिंग होते जा रहे हैं। जब ये पेंडिंग होते हैं तो क्या होता है, अवाम की हुकूमत से फ्रस्ट्रेशन बढ़ती जाती है। इसी तरह पाकिस्तान के अगर हम तालीमी निजाम में देखें तो आज भी हमारे लाखों बच्चे जो उनसे हैं तालीम से महरूम हैं। और आप गौर करें, कोई भी सियासी जमात हो जाए, चाहे वो मौजूदा हुक्मरान जमात को हम देख लें, पीपल्स पार्टी को देख लें, मुस्लिम लीग नून को देख लें, पीटीआई को देख लें, इन चीजों के ऊपर कोई भी जमात बात नहीं करती। बातें क्या होती हैं कि जी हम चीजें सस्ती कर देंगे, हम सड़कें बता देंगे। बिल्कुल बननी चाहिए, रोड्स और इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत जरूरी है, लेकिन यहां पर हम किस सोल्यूशन की बात कर रहे हैं, एआई। देखिए दुनिया में हर कुछ अरसे के बाद जो सा है, हर सदी में एक नया इनकलाब आया। गुज़िश्ता सदी में जो दुनिया में सबसे बड़ा इनकलाब आया उसको इंडस्ट्रियल इनकलाब कहा जाता है, और जिस सदी में हम जी रहे हैं इसमें एआई का इनकलाब आ रहा है। अब हुआ ये कि जिन मुल्कों ने इंडस्ट्री को शुरू में पकड़ लिया वो फिर बहुत आगे निकल गए, और हमने देखा कि हम पाकिस्तानी चूंकि इस मामले में लेट हो गए तो फिर क्या हुआ कि हम बहुत पीछे रह गए। आज भी हमारी हुकूमतें जितनी मर्जी कोशिश करके देख लें, हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं वो नहीं बढ़ सकती। क्यों नहीं बढ़ती? क्योंकि हम बाकी मुल्कों से टेक्नोलॉजी के लिहाज से, तजर्बे के लिहाज से, एक्सपीरियंस के लिहाज से बहुत पीछे हैं। अगर आज फर्ज किया पाकिस्तान में हम गाड़ियां मैन्युफैक्चर करने के ऊपर काम शुरू करें तो हमें इंडिया के लेवल पर पहुंचने में कम से कम 25 से 30 साल लगेंगे। चाहे हमारी कोई भी हुकूमत कितने भी खलूस नीयत से कोशिश ना कर ले, लेकिन हम उस एबिलिटी पर नहीं पहुंच सकते जो कि इंडिया ने पिछले 50-60 साल लगाकर सीखी है। हम अभी क्या कर सकते हैं, मैं वो एक सोल्यूशन आपके सामने रखने लगा हूं, और मेरी ये ख्वाहिश है कि अगर आपको ये बातें पसंद आती हैं तो आपने अपने दोस्तों में शेयर करनी है। मेरी तरफ से आप ये वीडियो शेयर ना करें, सिर्फ ये बातें सुने। और जब भी आप दोस्तों से बहस करते हैं तो कोई आपको जी जमहूरियत सुनाता है, कोई आपको कोई कहानी सुनाता है, आप उनसे कहें भाईजान काम की बातें करें, और काम की बातें ये हैं। आज के दौर में एआई को अगर आप देखें, एआई मुकम्मल न्यूट्रल। एआई के पास हर मुकदमे का, माजी के हर मुकदमे का, पाकिस्तान के जो भी कानून है सबका डेटा मौजूद है। आपने करना क्या है कि इन 1.86 मिलियन केसेस में से वो केसेस जो कि पाकिस्तान की सिविल अदालतों में हैं, उनकी जो फाइलें हैं, जो भी उनके दत्ते हैं, उनकी तस्वीरें खींचनी है, एआई को भेजनी है। एआई को साथ पाकिस्तान के आयन कानून की किताब का रेफरेंस लिंक भेज दें, और एआई क्या करेगी कि सिर्फ 5 से 10 मिनट के अंदर आपके उस मुकदमे का फैसला सुना देगी। ये जो एआई का जज है ये ना आपसे रिश्वत लेगा, ना आपसे भत्ता मांगेगा, ना आपकी मुखालिफ पार्टी से जाकर पैसे लेगा, और ये एक छोटा सा फिक्स लगा के हमारी जो हुकूमतें हैं पाकिस्तान के, ये जो उनसे इतनी ज्यादा बड़ी तादाद पे केसेस हैं, उनका मसला हल कर सकती हैं। तो क्यों नहीं कर रही? वो करेंगी तब जब हम इस पर आवाज उठाएंगे। तो आप देखें कि सिर्फ एआई को अगर हम पाकिस्तान के जुडिशियल स्ट्रक्चर में इंट्रोड्यूस करवा दें तो कितनी तेजी से पाकिस्तान में इनकलाब आ सकता है। लेकिन आप देखें कोई भी सियासी जमात हो जाए वो इस पर बात नहीं करती। अब उसके साथ आप एक और चीज देखें कि बेशक बहुत से मसाइल जो उनसे बड़े होते हैं तो उनके लिए हमारे पास सुपीरियर जुडिशरी मौजूद है, और एआई सॉफ्टवेयर्स को चलाने के लिए हमारे जो जजेस हैं बेशक वही इसका इस्तेमाल करें। लेकिन आप देखें इसके फायदे देखें कि एक वो 700 सफ़ों का एविडेंस जिसको एक जज को पढ़ने में हो सकता है 1 महीना लग जाए, 2 महीने लग जाए, एआई को उसको पढ़ने के लिए सिर्फ 5 मिनट दरकार है।
टेक्नोलॉजी मौजूद है, हमारे सामने है, लेकिन वजह क्या है कि हम इसको इस्तेमाल करने से झिझक रहे हैं। अब पाकिस्तान के दूसरे बड़े मसले पर आ जाते हैं, जो कि पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी है। कि कहा जाता है कि पाकिस्तान का ये जो निज़ाम है बहुत सुस्त है। सुस्त क्यों है? क्योंकि हमारी जितनी भी ब्यूरोक्रेसी है वो इस टाइम पेपर्स के ऊपर चल रही है। कि हमारे पास क्या है कि फाइल्स हैं, फाइल्स के ऊपर फाइल्स हैं, और इतनी बड़ी फाइल्स हैं, जब भी आपने कोई काम करना होगा आपको फाइल को पहिए लगाने पड़ेंगे, नहीं तो आपकी फाइल नहीं हिलेगी। इन फाइलों को संभालने के लिए हमने बहुत बड़ा अमला भर्ती किया है, और जब भी कोई हुकूमत इस पूरे प्रोसेस को डिजिटल करने की कोशिश करती है तो सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस भी अफसोस के साथ कहना पड़ता है ब्यूरोक्रेसी की जानिब से आती है। अगर हम अपने इस पूरे ब्यूरोक्रेसी के स्ट्रक्चर को पेपरलेस कर दें कि हर काम जो सा है ऑनलाइन हो रहा हो, पेपर्स के ऊपर हो रहा हो, आपका ये जो फाइल्स का गंद और झंझट है इससे आपकी जान छूट जाए, तो आप देखेंगे पाकिस्तान में आपके काम कितनी तेजी से होते हैं। तो कोई भी हुकूमत अगर इसको इंप्लीमेंट करना चाहे तो ये पूरा काम करने में आपको 1 से 2 साल लगेंगे, इससे ज्यादा का वक्त नहीं लगेगा। सबसे पहले आपने इसको सेंट्रल लेवल पे करना है, फिर पेरिफेरी में लेकर जाना है, छोटे शहरों में आहिस्ता आहिस्ता जाएगा। लेकिन होगा क्या कि हर काम बहुत तेजी से होगा। आपको एक दफ्तर के तरले नहीं करने पड़ेंगे कि यार ये मेरी फाइल दूसरे दफ्तर पहुंचा दो, फिर वहां से आप तरले करेंगे तीसरे दफ्तर पहुंचा दो, और आप एक चक्कर में घूमते रहते हैं। लेकिन ये वो बातें हैं जो कि कोई भी सियासी जमात नहीं कर रही। इसके बाद हम ब्यूरोक्रेसी के एक दूसरे एस्पेक्ट में आ जाते हैं जिसे कहा जाता है हायरिंग। अब पाकिस्तान में हमारे वो दोस्त, और यकीनन आप लोग जो ये वीडियो सुन रहे हैं, आप सब में से मेरे ख्याल से 100 में से 90% लोगों ने FPSC, PPSC और इस तरह के इम्तिहानात दिए होंगे। अब पाकिस्तान में हो क्या रहा है कि नौजवान जाते हैं, जाकर पेपर्स देते हैं, पेपर का नतीजा 6 महीने बाद आता है। 6 महीने के बाद उस पेपर के बाद वो कहते हैं कि अब जो बच्चे पास हुए हैं इनका हम 6 महीने बाद एक और जो सा पेपर लेंगे। 6 महीने बाद एक और पेपर लिया जाता है। फिर उसके बाद वो कहते हैं कि जी अब जो से ना इनका को 8 महीने बाद हम इंटरव्यू लेंगे, और इंटरव्यू देने के बाद आपको पता चलता है कि जितनी भर्तियां हैं वो सारी सारी क्या हुई हैं, सिफारशी। और ये जो कल्चर है पाकिस्तान में बहुत ज्यादा बढ़ता जा रहा है, और मैं समझता हूं कि हमारी एक यूथ की जो फ्रस्ट्रेशन है वो जेन्युइन है। तो मैं जब यहां पर हुकूमत का दिफा करता हूं, यहां तहरीक इंसाफ की मुखालफत करता हूं, इसका मतलब ये नहीं कि ये जो चीजें हमारी आंखों से गायब है, हमें इन चीजों का पता है। लेकिन मसला क्या है कि कोई भी सियासी जमात जो सी है इनका सोल्यूशन प्रोवाइड करने को ही तैयार नहीं। तो अगर आप तहरीक इंसाफ कहती है कि जी हुकूमत पे चढ़ दौड़ो, तो क्या उससे आप इसका सोल्यूशन दे सकें? नहीं। लेकिन अब सोल्यूशन मैं आपको देता हूं। अब देखें कि अगर ये जो ब्यूरोक्रेसी की एग्जामिनेशन का पूरा प्रोसेस है इसको हम AI पे शिफ्ट कर दें, बच्चे जो पेपर हल कर रहे हैं उनको इंसानों की बजाय AI ग्रेड करे। हम पेपर्स को बनाएं ही ऐसे कि वो सारे के सारे जो पेपर्स हैं वो बाकायदा टैबलेट्स में हो। और मैं आपको बताता चलूं कि वजीर आला बलूचिस्तान ने ये काम हमें करके दिखाया। सरफराज बुट्टी साहब ने पिछले दिनों जब भर्तियां की तो उन्होंने बाकायदा AI के जरिए, वो बच्चे बैठे थे उनके टैबलेट्स के ऊपर पेपर फिल करवाए। जैसे ही बच्चों ने पेपर फिल किए, सिर्फ 5 मिनट के अंदर पूरे का पूरा मेरिट उनके सामने आ गया। 5 मिनट के अंदर तय हो गया कि कौन से बच्चे पास है, कौन से बच्चे फेल हो रहे हैं। अब ये जो फिक्स है पाकिस्तान में क्यों कोई लगाने को तैयार नहीं? आप देखिए कोई सियासी जमात इसके ऊपर बात नहीं करेगी। सारे बैठकर कहेंगे जी हुकूमत है तो एस्टेब्लिशमेंट है, तो जी ये है, तो जी वो है, तो जी डेमोक्रेसी है। ये बात कोई भी नहीं कर रहा। लेकिन ये बातें अब कब होंगी? जब आप शोर मचाएंगे। तो अब ये जो AI है, अगर हम इसको अपने ब्यूरोक्रेसी के सिस्टम में लेकर आए, पंजाब में जितनी भर्तियां हो रही हैं, वफाक में जितनी भर्तियां हो रही हैं, सारी AI के जरिए हो। AI पेपर चेक करे, ना आप किसी पर करप्शन का इल्जाम लगा सकते हैं, ना आप ये कह सकते हैं कि उस फारसी भर्ती हुआ है, ना आप ये कह सकते हैं कि मेरिट की खिलाफ वर्जी हुई है। और आप फिर देखें कि अगर ये वाला सिस्टम इंप्लीमेंट करके जो आज से 5 या 10 साल बाद ब्यूरोक्रेसी होगी जो कि ईमानदारी के ऊपर आई होगी, आप देखेंगे उस ब्यूरोक्रेसी का लेवल क्या होगा, हमारे मुल्क का लेवल क्या होगा। लेकिन अफसोस है इस पर कोई बात नहीं करता। अब हम आ जाते हैं तालीम के ऊपर। अब देखिए दोस्तों, पाकिस्तान के निज़ाम तालीम में हमारा पिछले 70 साल से एक ही रोना रहा है कि जी हमारे लातादाद बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। लेकिन अब आप आज का दौर देखें जब पूरी दुनिया के पास यूट्यूब आ चुकी है। अब होता क्या है कि कोई बच्चा फर्स्ट किया किसी सरकारी स्कूल में पढ़ने भी जाता है तो वहां पर क्या होता है कि जी वो जो टीचर हैं उनको अक्सर वो ट्रेन नहीं होते। बहुत से टीचर्स फारसी भी होते हैं। कई दफा जो से बच्चे वो बेचारे नहीं जा सकते अपनी गुर्बत की वजह से। लेकिन आज के दौर में ये जो मोबाइल फोन है हर बंदे के पास मौजूद है। पाकिस्तान में मोबाइल डाटा मौजूद है। अगर पंजाब हुकूमत लाखों की तादाद में लैपटॉप तकसीम कर सकती है तो हम ये बच्चों के वालिदैन को मोबाइल फोन्स भी दे सकते हैं। और करना क्या है कि आपने सिर्फ एक मॉनिटरिंग का मैकेनिज्म बनाना है
اور ہر جماعت کے جو بھی لیکچرز ہیں آسان ترین طریقے سے اینیمیشنز کے ساتھ یوٹیوب کے اوپر اپلوڈ کر دیں. کوئی بھی بچہ, چاہے وہ رحیمیہ رحان بیٹھے, چاہے وہ ٹنڈو آدم خان بیٹھے, چاہے وہ سائی وال بیٹھے, چاہے وہ سیالکوٹ بیٹھے, چاہے وہ گجرانوالہ بیٹھے, چاہے وہ اسلام آباد بیٹھے, وہ کیوں نہیں یوٹیوب کے اوپر اپنی کتابوں کے پورے لیکچر دیکھ سکتا؟ کیوں ہم نے اس بچے کو زبردستی کہنا ہے کہ تو جو ہے اسکول پہنچ اور جا کر یہ کام کر؟ اب یہ جو تھنکنگ ہے, اس کے ساتھ ہم نے ساتھ اپلائی کیا کرنا ہے کہ ہم نے افیکٹو مانیٹرنگ میکنزم اپلائی کرنے کہ ہاں اسکول اپنی جگہ موجود رہیں, وہاں پر اساتذہ بھی ہوں, اور وہ بچوں کو ہر ہفتے بعد 14 دن بعد بیٹھ کر ویلیویٹ کریں کہ یہ کیا واقعتاً سیکھ رہے ہیں, کیا یہ واقعتاً پورے لیکچر لے رہے ہیں, ان کے ٹیسٹنگ جو پروسیس ہے اس کو بہتر کریں تاکہ ہمیں انشور ہو کہ جو بھی وہ یوٹیوب پہ لیکچر دیکھ رہے ہیں ان کو سمجھ آ رہی. اور آپ یقین مانیں کہ اگر ہم پنجاب کے جو ٹاپ کے اساتذہ ہیں جو باقی صوبوں کے ہیں ان کے ساتھ اگر یہ ویڈیوز بنائیں, ہائی کوالٹی اینیمیشنز بنائیں, تو بہت کم خرچے میں ہر بچہ جو ان سے تعلیم حاصل کرنے قابل ہو سکتا ہے. لیکن آپ دیکھیں کوئی اس کے اوپر بات نہیں کرے گا. باتیں کیا ہوں گی, جی فوج نے سب کھا لیا, جی بجٹ ادھر چلا گیا, تو جی ہمیں حصہ نہیں ملا تو ہمارے حقوق کھا کے, تو جی یہ مطلب اس کے اوپر کون کام کر رہے ہیں پاکستان میں؟ اب اس کے ساتھ ہمیں اپنے ملک میں ایک اور بڑا مسئلہ کیا آتا ہے, ہم کہتے ہیں کہ جی ہر محکمے میں رشوت ہے, اور ہر جگہ جو سے ہمارے ملک کی جو اکانومی ہے وہ جی تباہ ہو رہی ہے, ہمارے پاس جی ٹیکسز کا نظام نہیں ہے, یہ نہیں ہے, تو ہم کیوں نہیں ڈیجیٹل پیمنٹ انفراسٹرکچر کے اوپر جا رہے ہیں؟ یہ وہ واحد شعبہ ہے جس میں میں سمجھتا ہوں کہ ہماری حکومت کچھ نہ کچھ کام کر رہی ہے, لیکن جب تک ہم پاکستان کی اپنی ڈیجیٹل کرنسی نہیں لے کے آئیں گے ہم کیسے اس میں بہت تیزی سے ترقی کر سکتے ہیں؟ تو کم از کم جو ہمارے سرکاری محکمے ہیں ان میں تو ہمیں یہ ڈیجیٹل کرنسی کا سسٹم لانا ہی پڑے گا کہ وہاں پر یہ جو پیسے دینے کا پروسیس ہے اس کو ہم ختم کر دیں کہ جتنے ہی پیسے ہیں وہ ڈیجیٹلی ٹرانسفر ہو رہے ہیں. یہ طریقہ اپنا لیں, کوئی محکمہ آپ سے رشوت نہیں مانگے گا, کوئی بندہ اس پر شور نہیں مچائے گا, لیکن اس کو امپلیمنٹ کرنے میں 5 سے 10 سال کا عرصہ چاہیے. تو لیکن اگر ہم کریں گے تو ہم دنیا کے ملکوں سے بہت آگے نکل جائیں گے. لیکن کیا یہ ہمارے سیاستدانوں کی سوچ ہے؟ آپ نے نہیں سنا ہوگا. پھر ہم آ جاتے ہیں پولیس کے اوپر. آج بھی پولیس میں شکایت جمع کرانے کا طریقہ کیا ہے کہ آپ تھانے میں جائیں گے, تھانے میں جا کر آپ کو وہاں پر ایک وہ محرر ملے گا, پہلے آپ اسے کہیں گے کہ یار میں نے ایف آئی آر جمع کرانی ہے, پھر وہ آپ کو کہے گا کہ نہیں اس مقدمے کی ایف آئی آر ہی نہیں بنتی, طرح طرح کی کہانیاں سنا کے اینڈ پہ آپ کو یہ بتا دیں گے کہ جی یہ تو ساتھ والے تھانے کے حدود میں آتا ہے. پھر آپ ادھر جائیں گے, ایک دو آپ پھر سے شروع کریں گے, ہوگا کیا کہ کام پاکستانی فرسٹریٹ ہو جائے گا. ہم نے اب تک جو ایف آئی آر جمع کرانی ہے ان کو ورچوئل ایف آئی آر جمع کرانے پر کیوں نہیں تبدیل کیا؟ کرنا کیا ہے کہ آپ نے ایک ایپ ڈیولپ کرنی, اس ایپ کے اندر آپ کے شناختی کارڈ کے ساتھ اس کو کنیکٹ کرنا ہے اور آپ اس میں خود اپنی ایف آئی آر لکھ کر بھیجیں. تھانے میں بیٹھے بیٹھے آپ کی ایف آئی آر پہنچ جائے کہ جی یہ فلانے شخص کی فلاں ایف آئی آر ہے, کوئی انکار نہیں کر سکتا, کوئی اس پر رشوت نہیں مانگ سکتا, اور آپ کی جو شکایت ہے وہ وہاں پر چلی جائے گی اور وہاں سے جو بھی ایک تھانے کا ڈیو پروسیس ہے وہ سٹارٹ ہو جائے. لیکن نہیں, ہم کیوں نہیں کرتے؟ اب یہاں پر یہ بھی غور کرنا ہے نا کہ حکومتیں یہ والی باتیں کیوں نہیں کر رہی. دیکھیے اس میں جو سب سے بڑا ریزسٹنس آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ جی بہت سے لوگوں کی نوکریاں چلی جائیں گی. لیکن اگر انہی لوگوں کو جن کی نوکریاں جا رہی ہیں ان کو ہم اسی پروسیس کو دیکھنے کے لیے یا آبزرو کرنے کے لیے بٹھا دیں, کیونکہ ڈیجیٹل سسٹم ہے تو اس کا خیال رکھنے کے لیے بھی آپ کو لوگ چاہیے, تو شاید ہم اس سے بہت بہتر پرفارم کر سکیں. لیکن نہیں, اس کے اوپر بھی کوئی سوچ نہیں آتی. پھر پولیس کے ساتھ ہمارے لوگوں کی جو سب سے بڑی شکایت ہے وہ کیا ہے؟ باڈی کیمرہ. کہ آج تک امریکہ میں جو بھی پولیس والا کچھ کرتا ہے ہمیشہ اس کے ساتھ ایک باڈی کیمرہ موجود ہوتا ہے, لیکن پاکستان میں ہم ابھی تک وہ سسٹم لے کر بھی نہیں آئے. نہ کسی سیاستدان نے اپنے انقلابی ڈیمانڈ میں یہ لکھا ہے کہ پولیس کے ساتھ باڈی کیمرہ ہونا چاہیے, کہ جو ہمارے دوست کہتے ہیں کہ پولیس ظلم کرتی ہے, تو اگر پولیس کے ساتھ باڈی کیمراز لگ جائیں تو ایک ایک چیز کا ایویڈنس, ایک ایک چیز کا ثبوت عوام کے سامنے ہوگا, حکومت کے سامنے ہوگا, رشوت کا کلچر ختم ہوگا, چیزیں جو ان سے یہ بہتر ہوں گی. لیکن کیا یہ کسی سیاسی جماعت کے منشور میں ہے؟ نہیں. تحریک انصاف میں بھی نہیں ہے, باقی پارٹیوں میں بھی نہیں, کوئی جماعت ان کے اوپر بات نہیں کرتی. اب اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں مہنگائی کے اوپر, کہ پاکستان میں آپ نے دیکھا کہ پچھلے کچھ سالوں میں جو سب سے بڑا ایشو اٹھا یہ جی مہنگائی والا اٹھتا ہے. اور مہنگائی میں دیکھیں سب سے بڑا جو مسئلہ ہوتا ہے یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ درمیان میں آڑتی ہوتے ہیں. آڑتی کون ہوتے ہیں؟ کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کہ کسانوں سے چیزیں لے کر اپنے پاس بڑے بڑے گوداموں میں اسٹوریج میں رکھ دیتے ہیں, بڑے بڑے تاجر ہوتے ہیں, اور اس کے بعد کیا کرتے ہیں کہ یہ ان چیزوں کو اسٹور کر کے ان کی قیمتیں بڑھاتے ہیں اور پھر اپنی مرضی کی قیمتیں مارکیٹ کے اوپر لگا دیتے ہیں.
حکومت کے سامنے اس کو ختم کرنے کا ایک بہت اچھا طریقہ ہے، وہ کیا ہے کہ ہم B2B ماڈل پر جائیں. جیسے گندم کی بات کر لیتے ہیں، تو گندم کے لیے ہماری حکومت کو پورا پتا ہوتا ہے، ہمارے پاس ماشاءاللہ سے دنیا کا اسٹیٹ آف دی آرٹ لم سسٹم موجود ہے کہ ہم اوپر سے ڈرون سے چیک کر سکیں کہ یہ جو فصلیں ہیں ان میں کتنی جو سی ہے گندم اگ رہی ہے. یہ سسٹم پاکستان کے پاس موجود ہے. ہم نے کرنا کیا ہے کہ اس سسٹم کے حساب سے حکومت ڈائریکٹلی آن لائن کسانوں کے ساتھ جو سے پیمنٹس طے کرنا شروع کر دے، کہ بجائے اس کے کہ آڑتیوں کو انوالو کیا جائے. اگر حکومت ڈائریکٹلی کرے گی کسانوں کا ہی فائدہ ہوگا، ان کو ہی پیسے ملیں گے، بیچ میں مڈل مین کا کلچر بھی ختم ہو جائے گا، عوام کو بھی چیزیں سستی ملیں گی. لیکن کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی سیاسی جماعت اس کے اوپر بات کر رہی ہے؟ کوئی کہہ رہی ہے کہ ہم یہ والی چیزیں لے کر آئیں گے؟ نہیں، ہمارے ملک میں کوئی اس پر بات نہیں کرتا. عجیب و غریب قسم کی بحثیں چلتی. تو یہ وہ ڈپارٹمنٹس ہیں. آپ دیکھیں اب آن لائن پیمنٹ کا سسٹم آ گیا، آپ کو پاسپورٹ میں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. ہمارا ماشاءاللہ سے جو پاسپورٹ کا سسٹم ہے اس کو ابھی بھی حکومت کوشش کر رہی ہے کہ ڈیجیٹلائز کرے، لیکن ہم ان چیزوں کو اس طرح سے استعمال نہیں کر پا رہے، اور ہماری حکومت بھی ابھی تک ایسے ڈیولپ نہیں کر سکی کہ وہ عوام کے لیے واقعتاً یوزفل ہوں. جیسے میں نے کئی دفعہ آن لائن پاسپورٹ بنوانے کی کوشش کی ہے، لیکن وہ بیچ میں ایررز آ جاتے ہیں. لیکن اگر ہم یہ جو سے اربوں ڈالرز یہ بجائے اس کے کہ سبسڈی اسکیموں میں ڈالیں، ادھر ادھر ڈالیں، اگر ہم انہی چیزوں پر ڈالنا شروع کر دیں تو آپ دیکھیں کہ پاکستان نے وہ چھلانگ جو کہ آج سے 40 سال کے بعد مارنی ہے وہ ہم اگلے 5 یا 10 سال کے بعد مار سکتے ہیں. آپ کے سامنے میں اس کی ایک اور مثال لے کر آتا ہوں کہ آج کل پاکستان میں انرجی کا جو ہے بڑا شور اٹھتا ہے، اور اس میں ہمارے IPP کانٹریکٹس آپ کے سامنے آ جاتے ہیں. تو اب اگر آپ اس پر غور کریں تو آج کے دور میں ہماری جو سولر انرجی ہے، بے شمار ہمارے گھروں کے اوپر یہ پورے سولر کے جو سے سسٹمز لگے ہوئے ہیں. حکومت نے کرنا کیا ہے کہ یہ جو سولر سسٹمز ہیں بجائے اس کے کہ ان سے ہم بجلی کی کمپنیوں کو بیچیں جو کہ پھر ان کو بہت سستے داموں میں لیتی ہیں. ابھی بھی آپ دیکھیں کہ حالیہ کچھ عرصے میں شور مچا کہ جی ہماری جو بجلی ہے وہ جو یہ بجلی سپلائی کمپنیز ہیں یہ بہت سستے داموں خرید رہی ہیں اور ریٹس مزید گرا رہی ہیں. اس کی بجائے ہم ایسا سسٹم لیے ہیں کہ یہ جو انرجی ہے سولر یہ ڈائریکٹ لوگ اپنے ہمسایوں کو بیچنا شروع کر دیں، اور یہ چیز امپلیمنٹیبل ہے. افریقہ میں بہت سے ممالک ایسے ہیں جہاں پر یہ کام ہونا شروع ہو چکا ہے کہ وہاں باقاعدہ ایسے میٹر لگائے جاتے ہیں جو کہ اپنے ہی گھر کی بجلی ہمسایوں کو بیچتے ہیں، اور پھر جو یہ سپلائی کمپنیز ہیں یہ بیچ میں آڑتی کا کام کرتی ہیں اور لوگوں کو ایکچوئل ان کی جو انرجی کی کاسٹ ہے وہ ملتی ہے. لیکن اس کے اوپر بھی آپ دیکھیں کہ کسی سیاسی پارٹی کا منشور نہیں، کوئی کام نہیں. تو یہ میں نے آپ کے سامنے آج صرف چند آئیڈیاز رکھے ہیں. اگر ہم ان کو بڑھاتے جائیں تو آپ دیکھیں کہ اس وقت اگر ہم صحت کے شعبے میں جاتے ہیں تو آج بھی آپ کسی بھی ڈاکٹر کے پاس جائیں جو کہ سرکاری ہسپتالوں میں ہیں، آپ اس سے جا کر پوچھیں کہ بھائی جان آپ کے پاس زیادہ تر مریض کون سے آتے ہیں، تو وہ کہیں گے کہ ہمارے جو 70% مریض ہیں یہ وہ ہیں جن کا گلا خراب ہوتا ہے، جن کو فلو ہو جاتا ہے، اور وہ آتے ہیں اور ان کا وہی سمپل ٹریٹمنٹ ہے جو کہ ہر ڈاکٹر انہیں لکھ کر دیتا ہے. لیکن نتیجہ کیا نکل رہا ہے کہ آپ کا ہیلتھ سسٹم کراؤڈڈ ہے. آپ کے ہسپتالوں میں 200 بندہ جو ان سے ایک ڈاکٹر کے پاس ایک دن میں چیک کروا رہا ہے، اور مسئلہ کیا ہے، سب کو وہی مسئلہ ہے، ڈاکٹر وہی پرچی جو ان سے بار بار سب کو لکھ کے دے رہا ہے. تو اس کا علاج کیا ہے کہ آپ اپنے ہیلتھ سسٹم میں باقاعدہ جو سے AI سسٹمز انٹروڈیوس کریں. آج کے دور میں AI ایڈوانس ہو چکا ہے. لوگوں سے ان کے سمٹمز پوچھ کے ایک ڈاکٹر سے بہتر جو سا ایک AI آپ کو بتا سکتا ہے کہ OPD کے کم از کم جو مریض ہیں ان کا کیا مسئلہ چل رہا ہے، کہ اس مریض کا یہ ٹیسٹ ہونا ہے، اس کو یہ والی چند ادویات کی ضرورت ہے. سیکنڈز کا کام ہے، پرچی جو سی پرنٹ ہو کر سامنے آ سکتی ہے اور لاکھوں مریضوں کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے. پھر وہ مریض جو کہ سیریس ہیں، جن کو پھر خدا ناخواستہ کو کینسر ہے یا کوئی بھی ان کو کوئی سرجری کی ضرورت ہے، ہم ہسپتالوں کو بجائے اس کے کہ ان OPD کے کاموں میں پھنسا کر رکھیں، ہم اگر انہیں ان سرجری کے مریضوں کے لیے اور جو کرٹیکل مریض ہیں ان کے لیے بنائیں اور ان سارے مریضوں کے لیے ایک سیپریٹ جگہ قائم کر دیں، تو کتنی آسانی سے لاکھوں مریضوں کے مسئلے حل ہو سکتے ہیں. لیکن آپ دیکھیں کہ یہ جو آئیڈیاز ہیں یہ ہماری کسی حکومت کو، کسی سیاسی جماعت کو، کسی انقلابی پارٹی کو، کسی قوم پرست کو، کسی کو نہیں آتے جو کہ واقعتاً عوام کی زندگی بدل سکتے ہیں. تو میرا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد صرف آپ کے ذہنوں کو تھوڑا سا جوڑنا تھا کہ چاہنے کو ہم بڑی بڑی وہ باتیں کر سکتے ہیں اور پاپولر بیانیے اپنا سکتے ہیں، لیکن یہ وہ چھوٹے چھوٹے فکس ہیں جو کہ پاکستان کو اگلے 5 سے 10 سال میں دنیا کی بہت سے ممالک سے بہت آگے کھڑا کر سکتے ہیں. لیکن کوئی بھی حکومت، کوئی بھی پارٹی، کوئی بھی جماعت اس پر کام نہیں کر رہی. لیکن کام ہوگا کیسے؟ اگر آپ شعور اٹھائیں گے، اگر آپ نے یہ اویئرنیس پھیلے گی، آپ اپنے دوستوں سے شیئر کریں گے، ان کو یہ آئیڈیاز بتائیں گے، تو پھر ہو سکتا ہے کہ ہمارے سیاستدانوں کو کچھ ہوش آ جائے. بہت شکریہ.